अस्सलाम वालेकुम मेरे पाकिस्तानियों। आज मैं बात करूंगी जिस तरह बात हो रही है मिसोजिनी की और पीटीआई के बारे में। जैसे शहबाज गिल साहब पे इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि शहबाज गिल साहब जो हैं मिसोजिनिस्टिक हैं। बड़ी बहुत सारी जो है इस पे बहस चल रही है। कई लिबरल जो ख़वातीन हैं, लंडे के दानिश्वर टाइप जो हैं, जो वैसे तो ख़वातीन को जेलों में डाला गया, घसीटा गया, नंगा किया गया, उस पर तो नहीं बात करती। लेकिन जनाब जब शहबाज गिल साहब ने अगर आसमा शराजी साहिबा को कोई बात कह दी तो वो सब हैं जो मैदान में आ गई हैं। तो सबसे पहले समझ लेते हैं कि मिसोजिनी है क्या। मिसोजिनी होती है कि आप किसी खातून के साथ रवैया रखते हैं, इम्तियाजी सलूक रखते हैं, उसकी हरासगी में, हरासमेंट में इन्वॉल्व होते हैं, और खातून होने के नाते कोई ऐसी तजलील, कोई ऐसे अल्फाज, अब्यूसिव लैंग्वेज, इंसल्टिंग लैंग्वेज उसके लिए इस्तेमाल करते हैं। तो ये सारी चीज़ें आती हैं मिसोजिनी में, जो औरत के खिलाफ इस्तेमाल की जाती है। तो मिसोजिनिस्टिक वही पर्सन होता है जो ये एक्शन ये करता है। तो शहबाज गिल साहब पे अभी इल्ज़ाम लगा, इससे पहले इमरान खान साहब पे तो हमेशा ये इल्ज़ाम लगता है। तो अब उसको मैं ज़रा सी तफसील से बात करूँगी कि जब आप आसमा शराजी साहिबा, अब बात तो ज़ाहिर है शुरू हुई, आपको भी पता है कहाँ से शुरू हुई, क्योंकि शहबाज गिल साहब जो खुल के बात करते हैं, जो उन्होंने हैंड हक के बारे में बात की, तो उससे ये बात ज़्यादा जो है आगे बहुत ज़्यादा कि तो आसमा शराजी साहिबा या गरीदा फारूकी या सीएम साहिबा, उनके बारे में अगर कोई भी बात की जाती है तो एक बात समझे कि वो एक पोजीशन पे हैं या किसी आप अपनी सहाफ़ती जिम्मेदारियां पूरी कर रही हैं, अगर आप वो नहीं सही तरह से पूरी करें तो उस पर बात की जाती है। उसके जवाब में आपका औरत कार्ड खेलना बिल्कुल नहीं बनता। तो ये सारा कुछ अभी जो शहबाज गिल के साथ हो रहा है वो यही हो रहा है कि जनाब आपको कुछ कह दिया, जी आप वो मिसोजिनिस्ट, तो क्यों भाई आपके बारे में पूछा जा रहा है कि आपने सरकारी हज किया या आपकी प्रॉपर्टी का आप अपने बताएं, तो आप इसको सरकारी उसको आप मिसोजिनी से कैसे लिंक कर देती है। मुझे ये बात समझ नहीं आती। आपकी किसी बात पे क्या एतराज़ नहीं हो सकता आसमा शराजी साहिबा की। आपने बिशरा बीबी के बारे में क्या बातें की, एक पर्दादार औरत है, आप किस बेस पे उस पर इल्ज़ाम लगा रही हैं कि वो जादू टोना करती हैं। आपका एक आर्टिकल था, आपको याद होगा कि कितने आपने घटिया इल्ज़ाम लगाए थे, क्या वो इस जुमरे में नहीं आते। तो ये तो बहुत अजीब सी बात है। और कह कौन रहा है, अब मैं मज़े की बात, असल जो बात है मैं जिस पे मैं बात करना चाह रही हूँ, कह कौन रहा है, कौन लोग कह रहे हैं जनाब, जिनका सबसे बड़े जो लीडर्स हैं वो कहते हैं औरत को ट्रैक्टर ट्रॉली कहते हैं। आपको पता है वज़ीर दिफा साहब जो हैं वो ट्रैक्टर ट्रॉली कहते हैं ख़वातीन को, उन्होंने कहा था। और कोई उस पर दोबारा बात नहीं हुई कि जनाब वो मिसोजिनिस्टिक है। बात इमरान खान पे ही आ जाती है कि मिसोजिनिस्टिक। अच्छा, फिर उसके अलावा क्या कहते हैं, अब आपके जो लीडर हैं नवाज शरीफ साहब ने क्या किया था, आपको पता है, आपको याद है, नंगी तस्वीरें फेंकवाना, ये बातें तो प्रूफ है ना, इनके तो प्रूफ पड़े में, कोई ऐसी बात नहीं जो और पीली टैक्सी ये कहा जाता था कि बिलावल जो है वो किसका बेटा, मखदूम, एक पता नहीं मुझे नाम भूल गया उनका, उसका बेटा कहा जाता था उस वक्त। एक दफ़ा बेनज़ीर ने कहा था कि मैं इतनी बिजी हूँ कि मेरी एक टांग लाहौर में और एक शायद इस्लामाबाद में, एक कराची में और एक लाहौर में है। तो किसी ने वहाँ, इनके ही नून लीग के बंदे ने कहा था फिर तो मुल्तान वाले बड़ा मज़ा लेते होंगे, तो वो रोती रोती बाहर निकली थी। तो ये तो मिसोजिनिस्टिक नहीं है आप। इसके अलावा ये तो चलें, ये पुरानी, आप कहेंगे ये पुरानी बातें हैं, ठीक है। अभी की मैं बात करती हूँ। अभी जो इनके जितने भी टाउट्स हैं, मैं कोई ट्वीट करती हूँ तो इनकी जो रजी दादा, एहसन चट्ठा, इनकी आप सिर्फ ज़ुबान इस्तेमाल देख लें, ठीक है। आप कहेंगे जी पीटीआई के कई लोग हैं वो भी इस्तेमाल करते हैं, तो क्या जो पीटीआई के लोग इस्तेमाल करते हैं, जो पीटीआई की सोशल मीडिया पे, क्या उनको इमरान खान साहब फॉलो करते हैं, क्या उसको बड़े कोई लीडर फॉलो करते हैं? ऐसा नहीं है, हरगिज़ नहीं। किसी गंदी ज़ुबान वाले को कोई लीडर बड़ा फॉलो करता है तो वो मुझे ज़रूर बताएं, प्लीज़ मुझे बताएं, मुझे नहीं उसके बाद। लेकिन ये जितने नाम मैं ले रही हूँ उन सबको इनके सारी सीनियर लीडरशिप फॉलो करती है। और ये तो जनाब पीटीवी पे आते हैं रजी दादा साहब। और ये किस तरह की जुबान, मैं इस वक्त बोल नहीं सकती। वो जो मैंने कोई ट्वीट किया तो ये एहसन चट्ठा की क्या नाम है वो बंदा, उसने इतनी गंदी जुबान इस्तेमाल की, वुमेन ऑर्गन्स के बारे में बातें की, और ये लोग कहते हैं मिसोजिनिस्ट। किसको कहते हैं? पीटीआई को कहते हैं। और इस पे कोई इनका लिबरल, कोई दानिश्वर, इस तरह की चीज़ों पे कोई नहीं बोलता। इसके अलावा सबसे बड़ी बात, ये लोग कहते हैं मिसोजिनिस्टिक, जिनके दौर में औरतों को किस तरह घसीटा गया, नंगा किया गया, औरतों को बाप के सामने, भाई के सामने गिरबान खींचे गए, और इस पे तो कुछ भी नहीं बोला जाता, इस पे तो किसी को मिसोजिनिस्टिक नहीं कहा जाता। उन लोगों के बारे में बात की जा रही है जिन्होंने इद्दत केस एक औरत पे बनाया, एक पर्दादार औरत, उस पे इद्दत केस क्या है, शर्म का मुकाम है इद्दत केस, सबको पता है कि क्या है, ठीक है। तो औरत की माहवारी को भी आपने नहीं छोड़ा, एक 50 साल की औरत की, ठीक है, और एक पर्दादार औरत की, तो लेकिन ये लोग मिसोजिनिस्टिक नहीं है, वो भी पीटीआई के लोग हैं, ठीक है। ऐसा कोई केस मुझे बता दे पीटीआई ने किया हो, कहीं पीटीआई के दौर में हमने औरतों को घसीटा गया हो। और
مجھے حیرانگی کی بات یہ نظر آتی ہے کہ عمران خان کو آپ کہتے ہیں کہ مسوجنسٹک ہے. عمران خان کی ہر تحریک جو ہے وہ عورتیں خواتین ہم جیسی کامیاب کرتی ہیں. دھرنا ہوا وہاں عورتیں بیٹھی تھیں. ابھی آخری میں بات کر لوں گی 26 نومبر کو, اس دن بھی خواتین وہاں بیٹھی ہوئی تھیں, رات تک خواتین بھی بیٹھی رہی ہیں وہاں پہ. تو کیا اگر راجن پور جیسے علاقے میں بھی جو ووٹ ڈالنے کہتے ہیں کہ خواتین کی وجہ سے وہ لوگ جیتتے ہیں, ٹھیک ہے, تو خواتین تو ہمیشہ عمران خان کے لیے نکلتی ہیں. اگر اتنا مسوجنسٹک یہ لوگ ہوتے تو کیوں خواتین آتی, میرے جیسی خواتین, عام خواتین. کہ عمران خان کے دور میں جب عمران خان کو کہا جاتا تھا, ایک بات ہوئی تھی کہ عمران خان جو ہے ریپ کی بات ہوئی تھی, اس وقت کہا گیا کہ عمران خان جو ہے عورت دشمن ہے, ریپ اپولوجسٹ ہے. تو وہ کیا بات تھی, وہ عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ عورت جو ہے, جو ریپ کی وجوہات ہیں کہ معاشرے میں جو انفیڈیلٹی بڑھ رہی ہے, الکوہل کا استعمال بڑھ رہا ہے, اور جو بے راہ روی بڑھ رہی ہے, اور پردے کا جو نام لیا تھا وہ نظر کا پردہ دونوں کے لیے استعمال ہوا ہے, ہر جگہ, مرد کے لیے بھی اور عورت کے لیے بھی. تو کیا یہ باتیں غلط تھیں خان صاحب کی؟ کیا الکوہل کا استعمال, کیا انفیڈیلٹی, موبائل کا غلط استعمال, کیا یہ سب وجوہات نہیں ہیں؟ یہ تو ہر جگہ کہا جا رہا ہے. انڈیا میں آپ دیکھ لیں جو بڑھتے ریپ ہیں, تو اس میں تو کوئی بات خان صاحب نے غلط نہیں کی تھی. وہ تو ہمیشہ ایک بزرگوں کی طرح ہر بات بتاتے ہیں کہ یہ چیزیں آپ اپنی ٹھیک کریں اپنے معاشرے میں, لیکن کیا انہوں نے ریپ کے لیے کوئی کام نہیں کیا؟ تو میں آپ کو بل بتاتی ہوں, جو 2 بل انہوں نے پاس کروائے وہ بھی میں ان کا ذکر کرتی ہوں. ایک بل تھا, چلیں وہ بچوں کے لیے تھا, لیکن زیادہ تر خواتین, جب ایک بچی کو اغوا کیا گیا تو اس کے بعد یہ بل پاس کرایا گیا, زینب الرٹ رسپانس اینڈ ریکوری 2020, زارا اس کو کہتے ہیں. تو اس کا کام تھا ریکوری اور ڈیٹا بیس رکھنا, جو مسنگ ہیں بچے ہیں یا بچیاں, چلیں بچے بھی اس میں آتے ہیں, لیکن بچیوں کے لیے خاص طور پہ یہ تھا کہ اس میں ایک ایپ بھی ہے, ہیلپ لائن بھی ہے 1099, اور ایپ بھی اس کی بنائی گئی چائلڈ پروٹیکشن کے لیے. خاص طور پہ یہ جو ہے یہ بل پاس کرایا گیا خان صاحب کی حکومت میں. اس کے علاوہ ایک اور بل پاس کرایا گیا, وہ اینٹی ریپ لا کیا تھا, اس کے لیے اسپیشل کورٹس, ماڈرن ڈیوائسز کا استعمال ریپ کو جج کرنے کے لیے. اس کے علاوہ نادرا میں سیکس اوفینڈر کا ریکارڈ رکھنا, یہ ساری چیزیں, اور سخت سزائیں تجویز کی گئی تھیں اس وقت. اب مجھے نہیں پتا کہ وہ کتنا امپلیمنٹیشن میں ہے کہ نہیں. اور آپ کو یاد ہوگا موٹر وے کیس ہوا تھا, اس میں وہ اس قدر زبردست طریقے سے اس کو کیا گیا تھا کہ کسی کو نام نہیں پتہ چلا تھا, جو وکٹم کا بھی نام نہیں پتہ, اور سخت سزا دی گئی تھی اس میں اوفینڈر کو. تو یہ جو عمران خان جس کو آپ مسوجنسٹک یا جس کو آپ ریپ اپولوجسٹ کہتے ہیں, تو یہ اس کے دور میں ہوا تھا. اور یہ سارا کچھ, اور ایک اور بات بتا دوں, جب یہ بل پاس کرائے گئے تھے تو اس وقت جو ہے آپ کے جو لبرل لوگ ہیں نا, جو لبرل بڑے جو انگریزی بول رہے ہیں نا آج کل, لبرل دانشور جو پیپلز پارٹی کے اور جو دوسرے, تو یہ پیپلز پارٹی کے لوگوں نے اور نون لیگ نے اس کے اگینسٹ ووٹ ڈالا تھا, یہ بل جب پاس کرائے گئے تھے. یہ بھی میں آپ کو بتا دوں. اور اس کے علاوہ عمران خان آج تک, مجھے صرف یہ بتا دیں کہ کتنی خواتین لانچ کی گئی عمران خان کے خلاف, کہ ریحام خان سے لے کے عائشہ گل, آج تک عمران خان نے ان کا نام لیا, کسی جگہ پہ بھی ان کا نام لیا کہ ہاں جی یہ ریحام خان کا نام ہی لے لیتا. کتابیں لکھ دی اس نے نام لینا گوارا نہیں کیا ان عورتوں کا. تو جناب, عورتیں جو ہے نا, عورتیں صرف آسمہ شرازی, غریدہ فاروقی, اسیم صاحبہ نہیں ہیں. عورتیں جو ہے نا, عورتیں صنم جاوید بھی ایک عورت, طیبہ راجہ بھی, سبین یونس بھی, اور بہت ساری عورتیں ہیں, بڑے نام ہیں میرے پاس, جو عورتیں ہیں جو کہ اس پچھلے پورے 2-2.5 سالوں میں جو ہے نا, کس طرح ان کو سڑکوں پہ گھسیٹا گیا, جیلوں میں ڈالا گیا, یا کس طرح ان کو ان کے پیچھے ان کو ہنٹ کیا گیا, کس طرح انہوں نے اپنے آپ کو بچایا, کس طرح ان پہ شیلنگ کی گئی. تو یہ سب بھی عورتیں ہیں, اور ان کے اوپر جو ظلم کرنے والے لوگ ہیں نا, اصل میں وہ مسوجنسٹک ہیں.